तमहीदी कलिमात सुनते हैं। मदनी साहब आज के उन्वान से मुताल्लिक तमहीदी कलिमात पेश फरमाएं। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नास इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा कान अलैकुम रक़ीबा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं जनाब मजहर कादरी साहब का और मेरे सारे नाज़रीन का इस्लामी तरीके से इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन समाज के सुधार में, मुआशरे की इस्लाह में ख़वातीन का बहुत ही अहम रोल है और ख़वातीन के अहम रोल और ख़वातीन के रोल की अहमियत के लिए इस बात से आप अंदाजा लगाइए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में 114 सूरतों में सूरह निसा औरतों के नाम का आपको सूरा मिल जाएगा, जबकि आपको कुरान मजीद के अंदर सूरतुर रिजाल यानी आदमियों के नाम का कोई सूरा नहीं, यानी खास तौर से औरतों को तवज्जो दी गई है। और अगर आप पढ़ेंगे सूरह निसा सूरह नंबर 4 है, और अगर आप पढ़ेंगे सूरह मुजादला सूरह नंबर 58 में एक खातून हजरत खौला बिनते सालबा नबी अकरम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं और अपना सवाल पेश करती हैं, तो अर्श वाले अल्लाह सुब्हानहू व तआला उस औरत की बात सुनते हुए कुरान मजीद में एक मुकम्मल सूरत नाजिल करते हैं। अगर इस्लाम की तारीख मर्दों ने मिलकर सजाई है तो खवातीन भी पीछे नहीं रही। एक तरफ हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नजर आते हैं तो दूसरी तरफ हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नजर आती है। अगर एक तरफ हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को महफूज करते नजर आते हैं, तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी उनके कंपटीशन में नजर आती हैं। और कई ताबईन हैं, अगर आप उनके असातिज़ा में देखेंगे तो खवातीन नजर आएंगी। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक जय्यद हाफिज़ा, आलिमा, फादिला और स्कॉलर होने के साथ साथ वो एक गायनोकोलॉजिस्ट भी थी। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देते हुए, कुर्बानियां देते हुए बेहतरीन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर भी थी। तो इंशाअल्लाह आज हम बहुत सारी बातें खवातीन के रोल से मुतालिक हम सुनेंगे ताकि खवातीन में जज्बा पैदा हो और मुआशरा जो तबाही या फसाद की तरफ जा रहा है इंशाअल्लाह खवातीन एक बहुत बड़ा रोल अदा कर सकती है। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन आज के पहले कॉलर से बात करते हैं, आज के पहले सेगमेंट। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कौन और कहाँ से? जी मैं सलीम मीर बात कर रहा हूँ नोएडा से। नोएडा से सलीम मीर साहब जी बताइए क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल है जो खातून का मतलब लेडीज का हस्बैंड के साथ में कैसा बर्ताव होना चाहिए और सास ससुरे के साथ कैसा बर्ताव होना चाहिए जी, और इसकी वजह से दुनिया का सुधार कैसे हो सकता है? जी जी इस पे मेरा सवाल है। बेहतर, बहुत शुक्रिया सलीम साहब, आपने नोएडा से कॉल किया। आइए आपके सवाल का जवाब जानते हैं मदनी साहब से। मदनी साहब क्या कहते हैं इस सवाल से मुताल्लिक, घर में खवातीन शोहर के साथ कैसे बर्ताव करें, कैसे रहें और उनका ये कारकर्दगी क्या समाज के सुधार में कोई रोल अदा कर सकती है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी भाई ने जो सवाल किया है, यानी एक खातून का रोल अपने शौहर के साथ और अपने बच्चों के साथ और खानदान के साथ, एक छोटी सी मिसाल के जरिए से मैं अपना इस जवाब को शुरू करना चाहता हूं। अगर आप पढ़ेंगे सूरह तहरीम तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक तरफ हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीवी जो एक नाफरमान थी, नबी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मिसाल के तौर पर पेश किया कि एक नाफरमान औरत या एक औरत जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं समझती, और दूसरी तरफ फिरऔन जो कि एक बहुत बड़ा दुश्मन, एक बहुत बड़ा जाहिल, लेकिन उस शख्स की बीवी बहुत ही नेक पाकबाज। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दोनों के बारे में कंपैरिजन करते हुए कुरान मजीद में कहा कि एक नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक तरफ बीवी वक्के नबी है, लेकिन बीवी जब उसके अखलाक खराब होते हैं तो बेटा जो निकलता है वो बाद में जाकर तूफान के नजर हो जाता है और बेटा तबाही के रास्ते पर चला जाता है। लेकिन वही फिरऔन जो कि वक्त का जालिम है, लेकिन बीवी एक खातून अच्छी होती है। नतीजा है कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस फिरऔन की बीवी की परवरिश में बड़े होते और बड़े होकर नबी बनते हैं। ये फर्क है अगर एक खातून अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझेगी शौहर के एतबार से कि किस तरीके से वो एक बेहतरीन बीवी साबित हो, किस तरीके से बेहतरीन माँ साबित हो, किस तरीके से बेहतरीन बेटी साबित हो और किस तरीके से बेहतरीन बहन साबित हो और मुआशरे के लिए एक बेहतरीन इस्लाह करने वाली, तो बहुत कुछ हो सकता है। इंशाल्लाह मैं आपको और भी हवाले दूंगा। शुक्रिया मदनी साहब। नाज़रीन और एक कॉलर लाइन पर मौजूद हैं, जानते हैं इनका सवाल। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरम, कौन और कहाँ से? मैं जलगांव जिले से बात कर रहा हूँ। जी बराए मेहरबानी अपने टीवी की आवाज थोड़ा कम कर दीजिएगा। टीवी को बंद कर। हेलो जी जी, मेरा पढ़ाई में दिल नहीं लगता है जरा। पढ़ाई में दिल नहीं लगता? हाँ जी, क्या तुम हजरत से बात करने की क्या करने वाला? किस खेल में दिल लगता है आपका? फिर पढ़ाई में दिल नहीं लगता?
हाँ, ये मेरा लड़का है जी जी इसका नाम मुसव्विर अहमद है। जी जी और ये मुसव्विर पढ़ाई है। में जरा कमजोर है, उसका दिल नहीं लगता। अच्छा जी और एक दूसरा अपने लड़की है जी तमरीन बानो, जी जी जरा उसका भी जिससे मालूमात दीजिए पूरी जरा। जी उनका क्या है मसला? उनका मसला ये है कि औरतों के बारे में जो हदीस की मालूमात पेश आई हुई है जी वो आप बयान कर दीजिए थोड़ी सी। भाईजान, हदीस की सारी किताबों के बारे में तो आपको यहाँ नहीं पढ़ाया जा सकता, आपका जो मसला हो बताएं, या किताबें हदीस की देखकर पढ़ाया जा सकता है। फिर भी जो बच्चे का मसला है, जिसने जैसे कहा है कि पढ़ाई में दिल नहीं लगता, तो फिर किस चीज में ज्यादा दिल लगता है ये बताया नहीं आपने। फिर भी इसके लिए क्या जवाब हो सकता है, क्या जवाब हो सकता है, आइए मदनी साहब से जानते हैं। मदनी साहब जवाब बता फरमाएं इसका। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले एक लड़के और लड़की के बारे में फिक्रमंद बाप का ये सवाल है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सारे माँ बाप जो अपने औलाद और अपने लड़का और लड़की के बारे में फिक्रमंद है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला गैब से उनकी मदद फरमाए ताकि वो दीन और असरी और शरई दोनों नॉलेज इंशाअल्लाह हासिल कर सके और अपने माँ बाप के लिए दिल का सरूर बन सके। और जहां तक आपने कहा कि हदीस की कोई किताब बताए, आमतौर पर लोग किताब मांगते हैं, मैं कहता हूं कि हर घर में जो अवेलेबल है कुरान मजीद तर्जमे के साथ और काफी बड़े पैमाने पर सऊदी अरब से भी फ्री में तकसीम हो रही है, और आप बहुत ही आसान और मामूली और बहुत ही आसान अंदाज में आप इसको दस्तयाब भी कर सकते हैं। तो कुरान मजीद के अंदर भी काफी रहनुमाई, अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल रहनुमाई जो इंसान के लिए जरूरी है मौजूद है। तो हर हदीस की किताब तो आप जमा कर नहीं सकते, सही बुखारी हर घर में, हर घर के अंदर हदीस की किताबें तो आ नहीं सकती, लेकिन कुरान मजीद से अपना लगाव लगाइए, इसके अंदर काफी हमारे लिए बेहतरीन बातें हैं। और जहां तक है कि बच्चों के पढ़ाई में दिल नहीं लगता, तो सबसे पहले तो यह है कि आप दुआओं का दरिया ले सकते हैं सहारा, जैसा कि ताहा नंबर 20 की आयत नंबर 114 बच्चे को याद करा दीजिए। छोटी दुआ है, रब्बी जिदनी इल्मा, छोटे बच्चे को याद करा दीजिए, इंशाल्लाह उसके अंदर इल्म का चस्का लग जाएगा। फिर बच्चे को बताइए कि इल्म ना होने के दुनिया में जहालत के क्या क्या नुकसान होते हैं, बच्चों को और अपने बच्चों को बताइए। और इसी तरीके से कुरान मजीद की कुछ आयतें बच्चों को याद करवाइए। जैसे ही कुछ आयतें याद करते हैं तो बच्चे का जहन खुल जाता है और उसके अंदर और ज्यादा मालूमात हासिल करने की कैफियत पैदा हो जाती है। इंशाल्लाह हम आपको और भी मालूमात देंगे। जी मदनी साहब। नाजरीन, और एक कॉलर लाइन पर मौजूद है, जानते हैं इनका सवाल। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरम, कौन और कहां से? हेलो, मैं संजय तनैया बोल रहा हूँ साहब, दिल्ली से। दिल्ली से? जी मेरा सवाल ये है जी संजय तनैया साहब, आपसे गुजारिश है कि आप अपने टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए। ओके सर, थैंक यू जी। मेरा सवाल ये है सर जी, हर मर्द की कामयाबी के पीछे औरत का हाथ होता है। जी जी ये सदियों से हम भी सुनते आ रहे हाँ हैं, जी। लेकिन आज औरत को किस तरीके से पेश किया जा रहा है, किस तरह उसे दलील किया जा रहा है, किस तरह आज हमारा मीडिया उसको फिल्में खराब कर रही हैं, तो उसके बारे में हम जानना चाहूंगा कि औरत के साथ इतना गलत व्यवहार क्यों किया जा रहा है, या औरतें उसमें किस तरह शामिल हो जाती हैं। हाँ जी हाँ जी। आखिर उनका मेन मकसद क्या होता है इस सब के बीच में। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया संजय तनैया साहब, आपने एक फिक्रमंद शख्स की तरह सवाल किया है। आपके सवाल का जवाब यकीनन दिया जाएगा। नाज़रीन, आइए चलते हैं एक छोटे से ब्रेक की जानिब, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। भारत की सबसे तेज चलने वाली इलेक्ट्रिक बाइक्स एस बाइक्स। शादी से पहले या शादी के बाद अपनी शादीशुदा जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए आज कुल हिंद शोहरत याफ्ता डॉक्टर राज सेक्टर स्पेशलिस्ट से मिलिए। हमारा पता डॉक्टर राज क्लिनिक साइड मनोहर थिएटर सिकंदराबाद है। कुरान अल्लाह ताला का आखिरी कलाम है जो सभी इंसानों को हिदायत देता है और अमन व सलामती का पैगाम पहुंचाता है। आइए कुरान को पढ़ें, समझें और उस पर अमल करें। इसके लिए देखिए हमारा ये खास प्रोग्राम फरमाने इलाही हर रोज सुबह 6:30 बजे हिंदुस्तान में और 5 बजे UAE में सिर्फ ETV उर्दू पर। हमारे मुल्क में चैनल, मैगजीन और अखबार की कमी नहीं, लेकिन किसी ने आपके मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं दी, किसी ने आपकी सही तस्वीर पेश नहीं की। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि हमने दिया है आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म। सारी दुनिया में मुसलमान जो है मसाइल का शिकार है, जहां आप बेबाकी से अपने मसाइल को उठा सकते हैं। किसी मेरिटोरियस या जो है एबल पर्सन को नहीं दिया जा रहा है, बल्कि अपने पहचान वालों को पैसे देकर इस तरीके से जो इंतजामिया ले रही है, ये माइनॉरिटी का नहीं है, जो सिर्फ और सिर्फ आपकी नुमाइंदगी करेगा। नाज़रीन, वक्फे के बाद फिर से आपका खैर मकदम है प्रोग्राम आप और हम में, और आज का उन्वान है समाज के सुधार में खवातीन का रोल। इसी मुनासिबत से सवालात आ रहे हैं। ब्रेक पर जाने से पहले भाई संजय तनैया ने एक सवाल किया था कि औरतों का, खवातीन का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, तो इससे मुताल्लिक क्या कहा जा सकता है। तो आइए मदनी साहब क्या कहते हैं, मज़ाहिब की रोशनी में क्या कहा जा सकता है औरत की हिफाजत के लिए और औरतों की इज्जत के लिए क्या कहते हैं। जी, मैं आपको बताऊं कि जो औरत की हिफाजत के लिए जो कानून बनाए गए हैं, वो कानून जो है वो सिर्फ औरत के लिए नहीं,
بہت ہی اچھا بھائی نے سوال کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جذبے کو قبول فرمائے اور بہترین خیر کے راستوں کی طرف میری اور آپ کی سب کی رہنمائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائے. بھائی کو فکر ہے کہ بہت ساری ہماری بہنیں اور خواتین ہر مذہب کی رہنے والی ہے، کسی بھی مذہب کی کوئی بھی خاتون کا اگر ایکسپلائٹیشن ہوتا ہے یا اس کو یوٹیلائز کر جاتا ہے یا اس کا یوز ہوتا ہے یا مس یوز ہوتا ہے تو ایسے وقت پر تکلیف ہر جگہ پر ہوتی ہے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر اگر آپ پڑھیں گے اسٹیٹسٹک امریکہ کی تو ہر 2 گھنٹے میں ایک خاتون کا ریپ، اور اسی طریقے سے ایک دن میں 230 خاتون کا ریپ، اور پورے سال کے اندر جن کی تعداد 2 لاکھ سے زیادہ ہو رہی، 2,40,000. اور آسٹریلیا جہاں پر آبادی بہت کم ہے لیکن وہاں پر بھی 14,000 ایک سال کے اندر ریپ کے کیسز پائے جاتے ہیں. اور یو کے جو بہت ہی چھوٹا ہے جہاں پر آبادی بہت کم ہے لیکن وہاں پر بھی جو ریپ کی تعداد ہے وہ 15,000. اور اسی طریقے سے جو پورنوگرافی کے سائٹس ہیں فی الوقت 4 ملین یعنی 1 ملین ہوتا ہے 10 لاکھ یعنی 40 ملین پورنوگرافک سائٹس پائے جاتے ہیں جس میں فیمیل کو ناجائز طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے، خواتین کو بہلا پھسلا کر چند قیمتوں پر ان کی عصمت اور ان کی حفاظت کو لوٹ لیا جاتا ہے. یقیناً بڑے پانے پر 2 روپے والے صابن یا 2 روپے والی چیز کے لیے ایڈورٹائزمنٹ کے لیے عورت جو کہ عزت کی چیز ہے اس کو نیلام کیا جاتا ہے. حالانکہ اگر آپ مذہبی کتابیں پڑھیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کے آیت نمبر 35 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ عورتوں کو چاہیے وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَىٰ کہ تم کو چاہیے کہ تم اپنی گھروں میں ٹھہری رہے. یہاں تک کہ اگر آپ ہندو مذہبی کتابیں پڑھیں گے رگ وید بک نمبر 8 اس کا ہم نمبر 33-33 اور اس کی ورس نمبر 19 کا اگر آپ مطالعہ کریں گے تو اس کے اندر یہ بتایا گیا کہ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے اوپر سے نیچے تک پردے کو لاد لے، کپڑے کی پابندی کرے. یہاں تک کہ اگر آپ ڈیٹرانومی یعنی اولڈ ٹیسٹمنٹ جس کو کرسچن اور جیو دونوں بھی مانتے ہیں اگر اس کا سبق نمبر 22 اور اس کی سطر نمبر 5 کا مطالعہ کریں گے تو اس کے اندر بھی پردے کی اہمیت بتائی گئی ہے. ان سب کے پیچھے حکمت یہ ہے تاکہ عورتوں کو مس یوز ہونے سے بچایا جائے. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا، انشاءاللہ اور بھی معلومات دی جائے گی. شکریہ مدنی صاحب. ناظرین ایک کالر لائن پر موجود ہیں، جانتے ہیں ان کا سوال کیا ہے. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں مہرونیسا بول رہی ہوں بامبے سے. جی مہرونیسا صاحبہ ہاں میرا سوال ہے پردے کے بارے میں. پردے کے بارے میں جی جی آج کل تو پردہ کرتی ہیں عورتیں جی لیکن چند عورتیں ایسا کرتی ہیں کہ مطلب ایک فیشن کے طور پہ جی مطلب سر تو پورا کھلا رہتا ہے جی اور ہم لوگ کرتے ہیں پردہ لیکن کبھی کبھی وقت ضرورت چہرے پہ سے نقاب اٹھانا پڑتا ہے جی تو پھر اس کے بارے میں اسلام میں کیا ہے؟ اگر وجہ کہیں جاتے ہیں باہر اگر گرمی ہو بہت مطلب تکلیف ہو رہی ہے اگر چہرے پہ اٹھاتے ہیں تو اس کے بارے میں بہت گناہ ہے کیا؟ ذرا بتائیں گے تفصیل سے. بہتر اور مکمل بہتر آپ کے سوال کا مکمل جواب دیا جائے گا. پردے سے متعلق جو بھی معلومات نہ صرف اسلام میں بلکہ دیگر مذاہب میں بھی جو پردے کا اہتمام سے متعلق بات بتائی گئی ہے مدنی صاحب وہ باتیں بھی کوٹ فرما دیں. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہن نے فکر مند انداز میں کہا کہ بعض خواتین پردہ کرتی ہیں لیکن اس پر بھی برقعے کی ضرورت ہے. کئی ایسے خواتین ہیں جن کا برقع اتنا اٹریکشن والا ہوتا ہے اور اتنا زیب و زینت والا ہوتا ہے، میری رائے تو یہ ہے اس پر بھی برقع پہنایا جائے. حجاب ویسے برقعے کا جو ورڈ ہے قرآن اور صحیح احادیث میں کہیں پر بھی نہیں آیا. اصل جو ورڈ آیا ہے وہ ہے جلباب اور حجاب کے طور پہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے اور عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ خواتین کو پردے کا حکم دیا گیا ہے اور مردوں کو آزاد چھوڑا گیا ہے. لیکن آپ تعجب کریں گے سورہ نور سورہ نمبر 24 کی آیت نمبر 30 اور 31 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے مرد کو پردے کا حکم دیا ہے بعد میں خواتین کو. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ مومن مردوں کو حکم دے دیجئے کہ وہ اپنی نظروں کو نیچی رکھیں، غیر محرم عورتوں کی طرف نظر اٹھا کر نہ دیکھیں. گویا کہ پہلے مردوں کو پابندی کروائی جا رہی ہے اس کے بعد خواتین کو. جہاں تک حجاب ایک خاتون کا جو حجاب ہونا چاہیے اگر آپ 8 اصول پورے کریں گے تو ایک خاتون مکمل اسلامی ڈریس اپناتے ہوئے جس طریقے سے صحابہ اور صحابیات تابعی اور تابعیات کے زمانے میں ترقی ہوئی ہے اور دنیا کو بڑے بڑے سائنسدان اور سائنٹسٹ ملے ہیں امن کے ساتھ، ویسے آج بھی ملتے ہیں. 8 اصول یہ ہیں. پہلا اصول یہ ہے کہ عورت خاتون جب گھر کے باہر نکلے تو ایسا کپڑا نہ پہنے جو زیب و زینت والا ہو. اگر زیب و زینت والا تو اس کو چھپا لینا چاہیے. سورہ نور نمبر 24 کی آیت نمبر 31. دوسرا اصول یہ ہے کہ خاتون جب گھر کے باہر نکلے تو اپنے کپڑوں پر عطر نہ لگائے. سنن نسائی حدیث نمبر 5141 یعنی 5141 5141. تیسرا اصول یہ کہ عورت جب گھر کے باہر نکلے یا غیر محرموں کے پاس ہو تو ایسا کپڑا نہ پہنے جو ٹائٹ ہو جس سے کہ کرو یا اس کا جغرافی نظر آئے. صحیح مسلم حدیث نمبر 5547 یعنی 5547. چوتھا اصول یہ ہے کہ عورت ایسا باریک لباس نہ پہنے کہ جس سے کہ اندر کے اعضاء نظر آئیں، ایسا نہیں پہننا چاہیے. صحیح مسلم حدیث نمبر 5547. پانچواں اصول یہ ہے عورت ایسے لباس نہ پہنے جو مردوں کے لیے خاص ہو. صحیح بخاری حدیث نمبر 5885. چھٹا اصول یہ ہے کہ عورت ایسا لباس نہ پہنے جو دوسرے مذہبی رہنماؤں یا مذہبی لباس سمجھا جاتا ہو. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 23، سورہ مائدہ نمبر 5 آیت نمبر 51.
7واں اصول یہ ہے کہ عورت جب کپڑا پہنے تو اس کے اندر فخر و غرور نہ آئے اور ایسا کپڑا نہ پہنے جو پروفیشن سے تعلق نہ رکھتی ہو. ڈاکٹر نہیں ہے لیکن ڈاکٹر کپڑے پہنتی ہے, وکیل نہیں ہے لیکن وکیل کپڑے پہنتی ہے, تو ایسا جائز نہیں ہے, کیونکہ جھوٹی شان و شوکت اسلام میں جائز نہیں ہے. سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4018. 8واں اصول یہ ہے کہ عورت جب گھر کے باہر نکلے تو اپنے سر سے لے کر قدم تک سارے جسم کو ڈھانپ کر لے. اس پر سارے علماء کرام نے اٹھایا. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا اور بھی انشاءاللہ معلومات دی جائے گی. شکریہ مدنی صاحب. ناظرین اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں, جانتے ہیں ان کا سوال کیا ہے. ہلو السلام علیکم اظہر بھائی. جی وعلیکم السلام. استاد سید عقیل احمد مومن پورہ ہفتے برادران کی. جی عقیل صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیر وعافیت؟ اللہ کا احسان. اچھا یہ بتائیے کوئی دیگر مصروفیت بھی ہے کہ نہیں آپ کی؟ جی میں ویسے پیشے سے معلم ہوں. اچھا جی. ہاں ہاں. اور آپ کے کیا سبجیکٹ لیتے ہیں آپ؟ جی میں پرائمری ٹیچر ہوں, اس لیے تمام سبجیکٹ پڑھا لیتا ہوں. اچھا اچھا چلیے. ہاں جیسے میں نے پچھلے ہفتے کہا کہ ہمارا گزر ہو نہیں سکتا ٹی وی سے جب تک آپ کا کال نہیں آ جاتا. ایسے کالر بے شمار اگر مل جائے تو بہت ہی مشکل ہو جائے گی ہمارے لیے. ہاں ایک آج کے ایپیسوڈ کے لیے ایک شعر پیش نظر ہے. جی ارشاد فرمائیے گا. وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ. بہت غضب کی بات چھیڑ دی آپ نے. اسی کے ساتھ سے ہے زندگی کا سوز دردوں. جی جی شک میں بڑھ کے رہا سے مشتقاق اس کی کہ ہر شرف ہے اسی دروج کا درو مکینوں. مکالمات فلاطون نہ لکھی لیکن اس سے ٹوٹا ہے شرارہ فلاطون. جی جی سبحان اللہ. بے شک خواتین سماج کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں, لیکن دور حاضر میں آزادی نسواں, یکساں حقوق اور تعلیم کے نام پر جس طرح خواتین کا استعمال کیا جا رہا ہے اور انٹرٹینمنٹ کے ذریعے ساز بہو کے سیریل جس طرح ذہنوں میں بغاوت پیدا کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے مرکزی خاندانوں کی بنیادیں ہل گئی ہیں اور اقدار کی تعلیم کا فقدان ہو گیا ہے. ان برائیوں کو جڑ سے اکھاڑ سکنے کے لیے خواتین کب آگے آئے گی؟ رہنمائی فرمائیے. شکریہ. بہتر. بہت شکریہ عقیل صاحب. آپ ہمارے پروگرام میں نفس نفیس نہ صرف شامل ہوتے ہیں بلکہ ہمیں بہت ہمت افزائی بھی دیتے ہیں اور حوصلہ افزائی کرتے ہیں ہماری, اور بے شمار اچھی باتیں بتاتے ہیں. آپ خود اور کچھ جاننا بھی چاہتے ہیں مدنی صاحب, بتائیں کہ ان برائیوں کو کس طرح سے اکھاڑا جا سکتا ہے جو آج کے سماج میں پنپ رہی ہیں تاکہ سماج سدھار ہو اور عورتوں کا تقدس اور بڑھے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ غیرت کو زندہ رکھے. جب تک غیرت باقی رہے گی تو گھر کے اندر ہونے والے برائیوں پر مردوں کی اور خواتین کی سب کی نظر رہے گی. تو غیرت بہت بڑی دولت ہے. حیا کا پردہ جب نکل جاتا ہے تو آدمی بے حیا جب ہو جاتا ہے تو برائی کرنے لگتا ہے. جہاں تک یہ ہے کہ ایک طرف پردہ اور خواتین یعنی آزادی نسواں کا نعرہ بڑھتے جا رہا ہے اور دن بدن فحاشی بڑھتے جا رہی ہے, ایسے وقت پر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے ایک مثال ہے. ایک صاحب سے کہا گیا کہ ایک لمبی لائن ہے, جو ایک آدمی لمبی لائن ڈالتے چلا جا رہا ہے, تو اگر اس کی لائن کو آپ چھوٹی کرنا چاہتے ہیں, ایک لمبی لائن ہے, ایک لائن ہے, اگر آپ اس کو چھوٹی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو کسی نے کہا کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ نیچے سے اس لائن کو میٹتے چلے جائیے. جیسے آپ میٹتے جائیں گے تو آپ کا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے, وہ تو آپ اور آگے لائن بڑھاتے چلے جائے گا. ایک دوسرے شخص نے کہا کہ اگر کہیں پر لائن موجود ہو تو اس سے بڑی لائن کھینچ دیجیے, وہ لائن خود بخود چھوٹی ہو جائے گی. اس لائن کو ختم کرنے کی کوشش مت کیجیے بلکہ اس لائن کے مقابلے میں ایک بڑی لائن کھینچ دیجیے, نتیجے میں وہ لائن خود بخود چھوٹی ہو جائے گی. تو اسی طرح سے اگر مسلمان یا مذہبی جتنے بھی لوگ ہیں جو غیرت والے لوگ ہیں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو فحاشی بڑھ رہی ہے تو آپ کو چاہیے کہ جو بھی دیندار اور متقی حضرات ہیں ان کو چاہیے کہ وہ تیزی کے ساتھ اپنا کام شروع کریں, مذہبی تعلیمات کو پھیلائیں جیسا کہ ہم آپ اور ہم کے پلیٹ فارم سے پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اس طریقے سے جو ان کے پاس وسائل ہیں ان وسائل کے ذریعے سے بہترین حکمت بھری مذہبی تعلیمات, خاص طور سے قرآن مجید کی جو اٹل تعلیمات ہے جو سب کے لیے موضوع ہیں, ان تعلیمات کو اتنا پھیلائیے کہ لائن خود بخود بڑی ہو جائے گی اور فحاشی کی لائن خود بخود ختم ہو جائے گی. یہ سب سے بہترین طریقہ ہے. فحاشی کے خلاف آپ کتنا بھی بولیں بیکار ہے, اس کے بجائے صحیح راستے والا کام آپ تیزی کے ساتھ شروع کر دیجیے, انشاءاللہ فحاشی والی لائن خود بخود ختم ہو جائے گی. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہو. ناظرین اور ایک کالر لائن پر موجود ہیں, جانتے ہیں ان کے سوال. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترمہ کون اور کہاں سے بول رہی ہیں آپ؟ ہم ساحرہ پروین میرا نام ہے. جی اڑیسہ سے بول رہے ہیں, کلونگا جگہ کا نام ہے, وہاں رہتے ہیں. جی جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ طلاق کے بارے میں ہم کو کچھ جانکاری چاہیے. جی طلاق ایک آدمی ہے یہاں, جی تھوڑا رشتے میں کوئی لگتے ہیں اپنے, جی تو وہ اپنی وائف کو غصے میں آ کر کے 3 بار طلاق بول چکے ہیں. ہاں جی. تو اس کے بعد تو مطلب بہت گمبھیر ہو گیا, تو ان کا پھر کہنا ہے کہ ہم اپنی وائف کو رکھنا چاہتے ہیں. مطلب ایک ہی مرتبہ 3 مرتبہ طلاق کہہ چکے ہیں؟ ہاں جی 3 بار بول چکے ہیں. اس کے بعد بولتے ہیں کہ ہم غصہ میں تھے, بول دیے, اب ہم ان کو رکھنا چاہتے ہیں. بہتر کیا ہو سکتا ہے اس کا بتائیے تھوڑا. جی بہت آسان سوال ہے. جن کی طلاق ہوئی ہے وہ بھی دیکھیں, یہ پروگرام تو بہت اچھا ہے, اس کا جواب یقیناً ہم دیں گے. ناظرین آئیے چلتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کی جانب, اس امید کے ساتھ کہ آپ بڑی دلجوئی کے ساتھ ہمارے ساتھ ہیں اور پھر ہم آپ ساتھ ہوں گے. وقفے کے بعد پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے. پروگرام آپ اور ہم میں, اور آج کا عنوان ہے
समाज के सुधार में खवातीन का रोल, इससे मुताल्लिक आप सवालात कर सकते हैं और आप हमें SMS के जरिए भी अपने सवालात भेज सकते हैं, अपनी नेक तमन्नाएं भेज सकते हैं। इसके लिए आप टाइप कीजिएगा AAH स्पेस अपना सवाल, अपनी नेक तमन्ना, अपना और अपने शहर का नाम और इसे रवाना कीजिएगा 3690 पर या 600606 पर। और आलमी नाजरीन हमें 4412 पर अपने SMS रवाना कर सकते हैं। आप हजरात BSNL के जरिए हमें लैंडलाइन के जरिए आप डायल कर सकते हैं। टोल फ्री नंबर ऐसा नंबर है जो बिना किसी पैसा खर्च किए के आपकी बात हम तक पहुंचा सकता है। तो आप नोट फरमा लें हमारा टोल फ्री नंबर 180034544026 और STD नंबर जो हजरात हमें सेल फोन से या किसी और लाइन से कांटेक्ट करना चाहते हो तो बराए मेहरबानी STD नंबर डायल करें। STD नंबर 08415305010। तो नाज़रीन आइए इस प्रोग्राम के ब्रेक के बाद पहले कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हेलो अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। जी वालेकुम अस्सलाम मोहतरम। हाँ, मैं काजी बोल रहा हूँ गाँव से। जी काजी साहब कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? खैरियत से, अल्लाह का फजल करम है। जी बताइए क्या सवाल है? आपको की रोजमर्रा जिंदगानी में जी फराइज की अदायगी दुनियावी और दीनी एतबार से जी किस से गुजर कर अपने घर को खानदान के साथ खास तौर से जी बच्चों की तरबियत के सिलसिले में जी हुक्म खुदाबंदी बताइए जरा तो बेहतर होगा। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया काजी साहब, आपने हमें कॉल किया, आपके सवाल का जवाब देते हैं। नाजरीन ब्रेक से पहले भी हमने एक कॉल लिया था, बहन साहिबा ने कॉल किया था, कोई किसी के रिश्तेदार हैं जो तलाक दे चुके हैं और वो अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं, गुस्से की हालत में उन्होंने 3 तलाक कह दी थी, इसका क्या जवाब बनता है, आइए मदनी साहब से जानते हैं क्या कहते हैं मदनी साहब बहन साहिबा के सवाल से मुताल्लिक, तलाक से मुताल्लिक। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह तलाक सूरह नंबर 65 मुकम्मल एक सूरत है, इंशाअल्लाह आप खुद कुरान मजीद खोलकर उसका मुताला कर सकते हैं। सूरह तलाक सूरह नंबर 65 आयत नंबर 1 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया फतल्लिकूहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना। एक साथ तलाक देने के लिए कुरान मजीद की कोई भी आयत नहीं है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में कहीं पर भी यह फरमान नहीं है कि तुम तलाक इस तरीके से कहकर औरत को अलग कर दो, खातून को अलग कर दो, ऐसी कहीं पर भी तालीमात नहीं है। मीडिया में चूंकि मुसलमानों के पास से बहुत सारी चीजें मशहूर हो चुकी है, इस वजह से मीडिया में उसको हुआ बनाया जाता है, लेकिन आप कुरान मजीद की आयतों का जो कि असल इस्लाम है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो कि असल इस्लाम है, यहां पर आपको तलाक का सिस्टम नहीं मिलता। तो मिसाल के तौर पर एक शख्स फजर में उठता है, फजर के टाइम पर ही नमाज के वक्त पर जोहर और असर पढ़ ले तो क्या जोहर और असर अदा हो जाएगी? हरगिज नहीं। टाइम से पहले जोहर और असर पढ़ा तो कबूल नहीं होगी। इसी तरीके से अगर कोई शख्स एक तलाक के वक्त पर दूसरी और तीसरी तलाक को मिला लेता है तो भी इसकी तलाक इनवैलिड होगी। फिर भी किसी को सवाल आ सकता है कि उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जमाने में 3 तलाक 3 थे, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जमाने में 3 तलाक को 1 तलाक समझा गया। तो अब ये जो इख्तिलाफ नजर आ रहा है इसका हल कुरान मजीद में मौजूद है। सूरह निसा सूरह नंबर 4 के आयत नंबर 59 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूली। अगर तुम में इख्तिलाफ हो जाए तो तुम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लौट आओ। अगर आप देखते हैं कि उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जमाने में 3 थे, 3 तलाक 3 समझे गए, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला के जमाने में 3 1, तो हम जब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लौटते हैं तो 3 तलाक 1 समझी जाती है। तो लिहाजा गुस्से की हालत में दी जाए या फिर मजाक की हालत में दी जाए, तलाक 1 तो पड़ चुकी है। 3 इद्दत गुजरने से पहले तोहर की जो इद्दतें होती हैं, आप खरीद में किसी आलिम से मालूम कीजिए इद्दत का मतलब क्या होता है। यानी कि जनरली 3 महीने गुजरने से पहले आप रुजू कर लेते हैं तो आपको शादी की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर 3 महीने गुजर जाते हैं तो फिर नए सिरे 1 तलाक से 3 महीने अगर गुजर जाते हैं, 3 इद्दतें हैं तोहर के बाद, जो एक तफसीली मसला है, अगर गुजर जाते हैं तो उसके बाद आपको नए सिरे से फिर शादी करना पड़े, इसको तजदीद निकाह कहा जाता है। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हुआ। यह है कि 3 तलाक वो 3 नहीं पड़ती, यह बात क्लियर अपने ध्यान में रख लीजिए। और जहां तक यह कि खवातीन के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह जब से हम जो भाई ने सवाल किया कि खवातीन का रोल क्या होना चाहिए, उस पर एपिसोड चल रहा है, इंशाल्लाह और भी हम सवाल लेंगे। नाज़रीन